बोलो कुत्ता कहाँ का था? मदीने का कुत्ता। जहां मदीने के कुत्ते हो वहां रहमत के फरिश्ते, और जहां गौस पाक के कुत्ते हो। ये कुत्ता किसका बनाया हुआ जी? ये कुत्ता अल्लाह का बनाया हुआ। जहां अल्लाह के बनाए हुए कुत्ते हो वहां फरिश्ते, और जहां मौलवी खुद अपने आप को कुत्ता बना दे, मैं कुत्ता हूं। हैं? ये अहमद रजा खान साहब बरेलवी हदाई के बख्शिश सफा 60 पर कहते हैं, तेरा यहां ए कौन पूछता है ए रजा, तुझ जैसे हजार कुत्ते फिरते हैं। वो कहते मैं भी कुत्ता हूं। इलियास कादरी साहब कहते हैं कि मैं तो गौस पाक के कुत्तों का भी कुत्ता हूं, सिर्फ कुत्ता नहीं कुत्तों का भी कुत्ता हूं। और सुनो इस बात को तवज्जो के साथ, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला इतनी बड़ी शख्सियत होकर फारूक आजम के बारे में क्या कहते हैं? तबरानी में मौजूद है, शाहुल्लाह ने लिखा एक बात। शाहुल्लाह कहते हैं इजाला के अंदर, वो कहते हैं हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद एक बात कहते थे, कहते मैं एक दफा हजरत उमर की मजलिस में गया, मुर्शिद दा दीदार, मैं हजरत फारूक आजम की मजलिस में गया। फरमाया मजलिस चल रही थी और फारूक आजम पर कैफियत तारी हुई, और फारूक आजम ने अपनी जुबान से कहा अल्लाह। तो हजरत अब्दुल्लाह मसूद सहाबी है, बदरी सहाबी है, इल्म में ये मकाम है, कुर्बे मुस्तफवी में ये दर्जा है। कहते मैंने हजरत उमर का चेहरा देखकर पढ़ा अल्लाह। फरमा उसके बाद पूरी साल तक मैं अल्लाह अल्लाह करता रहा, वो लज्जत नहीं आई जो फारूक आजम को चेहरे को देख कर कलमा पढ़ने में आई। तो ये मुर्शिदों की शान होती है, ये सहाबा से मसले हुए हैं। और हजरत अब्दुल्लाह मसूद से किसी ने, उनके शागिर्द ने कहा कूफे में, आप हजरत उमर का जिक्र करते रहते क्या वजह? फरमा हजरत उमर का जिक्र जहां होता ना वहां बोरियत खत्म होती है, क्योंकि हुजूर ने फरमाया जहां उमर होता है ना तो वहां शैतान नहीं आता, शैतान उस रास्ते को छोड़कर भाग जाता है, शैतान उस रास्ते को छोड़कर क्या हो जाता बोलिए? जैसा कि हक आ जाए तो बातिल भाग जाता है ना, बस उसी माने में आप समझिए, बिल्कुल हकीकी माना, उसकी ताबीर यही है कि जहां उमर गुजर जाए और उमर का गुजर हो जाए उस राह को शैतान पकड़ता नहीं, इसलिए कि जहां हक आ जाए वहां बातिल का गुजारा नहीं होता। हजरत इब्ने मसूद से किसी ने कहा कि हुजूर आप फारूक आजम का इतना जिक्र करते हैं, इसकी वजह क्या है? फरमाया तो जिक्र तो बहुत दूर की बात है, तो आने जात का जिक्र है ना। कहते हाँ। फरमा लो कुन तो आलम कलबन, आप कहते ना सगे मदीना सगे बगदाद, ये गज गज की दाढ़ी, ये तो हिंदुस्तान से अकीदा लाया। मैंने कहा हिंदुस्तान से तू रामायण लाया, हमने हिंदुस्तान से मुसलमानों वाला अकीदा लाया, इसलिए तुम्हारा वो टाई वाला रामायण तो पढ़ता है, कुरान नहीं पढ़ सकता, हम तो देखते कभी पढ़ेगा अभी, उसको तो कलमा नहीं पढ़ना आता, कलमा पढ़ता है तो अगला बोले किसी मुसलमान ने उसको कलमा नहीं पढ़ाया, जाकिर ने कहते वेदे इतनी पढ़ रहे, इतनी लंबी लंबी। मैंने कहा वेदे पढ़े, हिंदुओं की किताबें पढ़ता, मुसलमानों की नहीं पढ़ता, वर्ष वर्ष और इसके हवाले तू देता, कुरान भी तो पढ़ो, ताकि हम भी तो देखें अंदर कोई सिख बैठा है क्या बैठा है। और कुरान भी अगर कभी पढ़ते तो इतना गलत इमला और इतना गलत तसल्लो कि बंदा कहे ओ हो अभी फरिश्ते लानत इसकी शक्ल को उतार रहे होंगे, इतनी गलत अरबी तो किसी ने नहीं पढ़ी, इतनी गंदी जुबान। और आप सुनिए ताना देते हैं कि ये अपने आप को मदीने का कुत्ता कहते हैं, बगदाद का कुत्ता कहते हैं, अल्लाह ने तो इनको इंसान बनाया। मैंने कहा वो तुम्हारे मौलवी साहब को तुम उनको शेर कहते हो तो उनकी दुम कितनी लंबी है। और हयातुल हैवान के अंदर अल्लामा दमिनी रहिमहुल्लाह लिखते हैं सबसे गंदी बदबू शेर के मुंह से आती है, तो फिर तो सारा मजमा। मैंने यहां आप गुस्ताखी कर रहे हैं हमारे, तो मैंने शेर की सिफात बयान कर रहा हूं, लंबी दुम होगी, वो चंगाड़ते होंगे, वो लोगों का खून पी जाते होंगे, हैं? और जहां गोश्त देखते होंगे तो बस कुत्ते की तरह लपक जाते होंगे, कहेंगे नहीं गुस्ताखी कर रहे हैं आप। मैंने कहा शेर के अंदर ये सारी आदतें? बोले नहीं, सिर्फ एक वस्फ है, वो बहुत बहादुर है, मिसाल दी है, बहुत बहादुर है, बहादुर है, तशबीह कमाल के लिए नहीं है। तो मैंने कहा इसी तरह कुत्ता कहकर वो जानवर मुराद नहीं है, बल्कि उससे मुराद उसकी वफादारी है। और तुम तो ऐसे हो कि तुम्हारी गज भर की दाढ़ी, तुम्हारा जिक्र कुरान में नहीं, लेकिन एक कुत्ता ऐसा है जिसका जिक्र बार बार कुरान में आ रहा है, उसका जिक्र बार बार, सूरह कहफ उठाकर देखें, बार बार उस कुत्ते का जिक्र आया, था कुत्ता चला वलियों के साथ, तो पाक कलाम ने बार बार जिक्र किया, फरमाया चार वो पांचवा कुत्ता, छह वो सातवा कुत्ता, सात वो आठवा कुत्ता, कुत्ता
بھی اگر ولیوں کے ساتھ رہے تو اس کا نام بھی بلند ہو جاتا ہے. بولو سبحان اللہ. یہ اللہ ولی قرآن سورہ کہف کے اندر موجود ہے میرے دوستو. اب ذرا توجہ کریں اس پر, خاص طور پر ایک بات میں آپ کی خدمت میں اسی تناظر کے اندر عرض کرنا چاہتا ہوں کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیسے عشق و محبت کا اظہار خاص طور پر اس تناظر کے اندر ذکر کیا ہے کہ آپ کو کیسی محبت ہے حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وارضاہ عنہ کی ذات کے ساتھ. کیسی محبت کہ یہ سارے عشق قافلے ہیں. حضرت عبداللہ بن مسعود کو آپ نے دیکھا کہ ان کا لقب پاک کیا تھا, صاحب النعلین, وہ صاحب الوساط, سرکار کا بستر بچھانے والا. بولیے سبحان اللہ. سرکار کے جوتوں کو سنبھالنے والا. وہ اپنا نام نہیں ذکر کرتے, اس بات سے ان کا تعارف ہوتا ہے. حضرت عبداللہ مسعود سے کسی نے پوچھا فاروق اعظم کا اتنا ذکر کیوں کرتے ہیں, تو انہوں نے بتایا چہرے کی بات, تو فرمایا ان کا ذکر تو ان کا ذکر ہے. اس سگے مدینہ کے لفظ پر جو بھونکتے ہیں ذرا ان کو سنیں ابھی آپ. کہتے ہیں یہ تو ہندوستان کی اصطلاح ہے. میں نے کہا ہندوستان میں جو بات آئی ہے وہ مدینے سے آئی ہے. تم ہندوستان سے ویدے لائے ہو, ہم تو ہندوستان سے خواجہ والا ایمان لے کر آئے. تم اپنی چیز ہم پر کیوں کھڑی کرتے ہو؟ کہتے ہیں وہ ہمارے پاکستان میں کچھ جو بڈھے جماعتی ہوتے ہیں نا, جماعت غیر اسلامی بڈھے خسک بالکل, وہ کنفیوژن پھیلانے کے لیے. دراصل یہ جو یہ آپ کرتے ہیں نا, یہ دراصل ہم انڈیا سے آئے ہیں تو بہت سی عادتیں نا لے کر آئے ہیں. تو میں نے کہا یہ آپ جو مزاج ہے نا, داڑھی تیری سفید ہو گئی ہے بڈھے, میں نے کہا یہ جو مزاج تو یہ ہندوؤں والا مزاج ہے, اور ہم جو مزاج لے کر آئے ہیں یہ صحابہ کا مزاج ہندوستان میں آیا اور وہی پاکستان میں آیا, وہی پوری دنیا کے اندر آیا. سنیے, اور میری بات آپ کو سخت اس لیے لگے گی شاید کہ آپ ابھی محبوبوں تک رابطہ نہیں کر رہے اپنا, کیونکہ میں اپنے باپ کی تعریف نہیں کر رہا, میں اپنے استاد کی تعریف نہیں کر رہا, میں ان کی تعریف کر رہا ہوں جنہیں خدا نے شاہد مطلق بنایا ہے. ابھی تو موضوع کھولا ہی نہیں ہے ہم نے, ابھی تو موضوع کھولا ہی نہیں ہے. توجہ رکھو میرے دوستو, حضرت عبداللہ بن مسعود سے جب پوچھا کہ آپ کتنی محبت کرتے ہیں فاروق اعظم سے, فرما ان کی محبت تو ان کی محبت ہے, فرما مجلسوں میں ان کا ذکر کیا کرو, وہ مجلس مقبول ہوتی ہے اور اس سے نحوست ختم ہوتی ہے. اسے بولیے نحوست ختم ہوتی ہے. فرما آپ اتنا ہر جب جب دیکھو حضرت عمر کا ذکر کرتے ہیں. فرما حضرت عمر تو حضرت عمر ہے. اب عشق کی مزاج دیکھیے جو بریلی اور رامپور اور بدایون اور سرہند اور گولڑا میں آیا ہے, وہ آیا کہاں سے ہے؟ توجہ کریں, حضرت عبداللہ بن مسعود طبرانی اوسط میں موجود ہے. فرماتے حضرت عمر تو حضرت عمر ہیں. فرمایا لو کنت اعلم کلما یحب عمر, خدا کی قسم اگر میں کسی کتے کو دیکھوں جو حضرت عمر کی گلی سے گزرتا تھا, واللہ لا احببته, خدا کی قسم میں بدری صحابی ہو کر اس کتے سے بھی پیار کروں گا جو حضرت عمر کی گلیوں سے آتا ہے. دیکھ لیا عرب کو, یہ لال رومال عرب نہیں ہوتے, یہ تو سپاٹ چہرے ہیں. یہ عرب ہے. میں نے کہا تم نے خارجیوں کو دیکھا, عرب کو نہیں دیکھا؟ ہم نے عرب, میں عرب میں رہا. ایک مجھ سے کہنے کا حضور میں عرب میں رہا 20 سال, میں نے یہ کبھی چراغے نہیں دیکھے. میں نے کہا تو وہاں تو پنچر لگا تھا, تو عرب میں پاسپورٹ دکھا, میں نے پنچر لگا یہاں پر, ہم دھاندلی کرتا ہے تو ہم کو ڈراتا ہے, ہم نے عرب. ابے میں نے کہا عرب تو نے ویزا لگا کر دیکھا, ہم نے قرآن کی آیتوں میں دیکھا ہے ان کو. بولے نا سبحان اللہ, ہم نے بخاری کے صفوں پر دیکھا, انہیں مصطفیٰ کی بارگاہ میں حاضری سیرت کے دوران دیکھا ہے. جن چوڑوں کو تو نے دیکھا ہے وہ چوڑے ہیں, اور جس علی کو ہم نے دیکھا ہے وہ عرب مطلق. درود پر, نماز پر, عبادتوں کے راز پر, درود پر, نماز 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 پر, عبادتوں کے راز پر. صفیں تو سب بچھی ہیں, صفیں تو سب بچھی ہیں, صفیں تو سب بچھی ہیں, عشق والیوں میں بیٹھ جا. صفیں تو سب بچھی ہیں,
منافقوں کو چھوڑ کر منافقوں کو چھوڑ کر وہابیوں کو چھوڑ کر وہابیوں کو چھوڑ کر بریلویوں میں جا منافقوں کو چھوڑ کر بریلویوں میں بیٹھ جا